29 नवंबर को जनरल कमर जावेद बाजवा के रिटायरमेंट के बाद नई तैनात होने वाले आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर पाकिस्तान के फौज की कमान संभाल चुके हैं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ हलकों में यह सवाल किया जा रहा है कि फौज के नए सरबराह के सामने ओहदा संभाल लेने के बाद 5 अहम चैलेंजेस क्या होंगे। नंबर 1, मुतनाज़ा किरदार से आईनी किरदार की तरफ मुंतकिली। पाकिस्तान एक पार्लिमानी जमहूरियत है और इसका आइन फौज को सियासी मामलात में मुदाखलत की इजाजत नहीं देता, लेकिन कानूनी हुदूद की बरक्स फौज की तारीख मार्शल लॉ, बिलवास्ता मुदाखलत और पसे पर्दा सियासी इंजीनियरिंग की मिसालों से भरी हुई है। सुबुकदोश होने वाले आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने बतौर आर्मी चीफ अपने आखिरी खिताब में दावा किया था कि गुज़िश्ता साल फरवरी में अस्करी क़यादत ने बड़े गौर व होश के बाद इज्तिमाई तौर पर यह फैसला किया कि इदारा आइंदा किसी भी सियासी मामलात में कभी मुदाखलत नहीं करेगा। उन्होंने यह भी कहा कि मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि हम यानी फौज इस पर सख्ती से कारबंद है और रहेंगे। उन्होंने मजीद कहा था कि इन्हें हैरत है कि कौम के लिए कुर्बानियां देने के बावजूद पाकिस्तान की फौज को अक्सर तनकीद का निशाना क्यों बनाया जाता है। और फिर जनरल बाजवा ने यह नतीजा अखज किया कि यह फौज के 70 साल के सियासी किरदार की वजह से है, जिसका उन्होंने खुद एतराफ भी किया कि यह गैर आईनी अमल था। तजियकारों का ख्याल है कि नई आर्मी चीफ के लिए यह सबसे बड़ा चैलेंज होगा कि वो फौज को इसकी रवायती मुतनाज़ा किरदार से आईनी किरदार की तरफ कैसे मुंतकिल करेंगे। माहिर सियासियात डॉक्टर हसन अस्करी रिजवी का कहना है कि मुतनाज़ा किरदार से आईनी किरदार की तरफ मुंतकिली के हवाले से 2 जहते हैं। उन्होंने कहा कि एक तो फौज के आला हुक्काम का सियासत में अदम मुदाखलत की पॉलिसी को अपनाना और इसको बरकरार रखने का फैसला है। इस पर अमल दरामद का फौज इरादा कर रही है, लेकिन सवाल यह है कि क्या फौज मुकम्मल तौर पर सियासत से अलग रह सकती है। डॉक्टर रिजवी के ख्याल में ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि इनके मुताबिक इस मामले की दूसरी जहत है कि इसके कारपोरेट मफादात जो कि अब काफी बढ़ चुके हैं। यही वजह है कि कुछ सियासी ताकत अपने पास रखना फौज की मजबूरी बन चुकी है ताकि वो अपने माली मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सके। उन्होंने कहा कि लिहाजा फौज से मुकम्मल तौर पर गैर जानिबदाराना किरदार की तवक्को रखना गलती होगी। ताहम अगर फौज सियासतदानों को माइक्रो मैनेज करना बंद कर दे और मुल्क में शफाफ इंतखाबात होने दे तो हालात बेहतर हो सकते हैं। हसन अस्कर रिजवी के ख्याल में तब्दीली एक बतदरीज अमल है और ये वो चीज है जिसे नई आर्मी चीफ को यकीनी बनाना होगा कि इनकी क़यादत में फौज का इदारा इस अहद पर कायम रहे जो इसने किया है। दूसरा, तकसीम और तनकीद। फौज के खिलाफ चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के बयानबाजी और मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट यानी PDM के खिलाफ इनकी एक सख्त मुहिम की वजह से सियासी तकसीम भी इस वक्त अपने उरूज पर है। अवाम नाराज और राय आम्मा 2 इंतहा पर बची हुई हैं। बढ़ती हुई माशी मुश्किलात और इमरान खान की तरफ से फौज पर अमरीका के दबाव और इनकी हुकूमत गिराने के इल्जाम ने सूरत हाल को मजीद गंभीर कर दिया है। इमरान खान ने फौज पर जिस तरह से बराह रास्त और बिलवास्ता तौर पर तनकीद की है, इसकी माजी में कहीं पर भी मिसाल नहीं मिलती। इमरान खान ने फौज के खिलाफ जो बयानिया बनाया, इसकी वजह से एक बहरानी कैफियत भी पैदा हुआ और तजियकारों का ख्याल है कि फौज को इस बहरान से निकालना नई तैनात होने वाले आर्मी चीफ यानी आसिम मुनीर का दूसरा बड़ा चैलेंज होगा। सहाफी एजाज सैयद के मुताबिक इमरान खान के हामी जनरल सैयद आसिम मुनीर को खुल्लम खुल्ला निशाना बनाते रहे और इनके तकर्रुरी को मुतनाज़ा बनाने की भरपूर कोशिश करते रहे हैं। अब नजरें जनरल आसिम मुनीर पर होंगी कि वो खुद को किस तरह आगे बढ़ाएंगे कि जिसकी वजह से इन पर यह इल्जाम ना लगे कि फौज का इदारा एक सियासी जुमात के साथ या दूसरे के खिलाफ खड़ा नजर आए। इमरान खान इस वक्त पाकिस्तान की सियासत का सबसे बड़ा अहम एक लीडर बन चुके हैं। वो मुस्तकबिल में वजीर आजम भी बन सकते हैं, जिसके मतलब है कि आसिम मुनीर को इनके साथ दोबारा काम करना पड़ सकता है। कहा जाता है कि सैयद आसिम मुनीर की भी इमरान खान के साथ तारीख है। इन्हें मुबैना तौर पर खान की इसरार पर बहैसियत DGISI अपनी तकर्रुरी के 8 माह बाद ही अपने ओहदे से हटा दिया गया था और यह दौरानिया किसी भी DGISI का मुख्तसर तरीन दौरानिया माना जाता है। ताहम इमरान खान ने इस मामले पर कोई रद्द अमल नहीं दिया। डॉक्टर हसन अस्करी का ख्याल है कि इमरान खान का वाहिद मुतालबा कब्ल अज़ वक्त और शफाफ इंतखाबात है और वो फौज की सियासत से दूर रहने के अहद के बावजूद अगर इमरान खान दबाव बढ़ाने में कामयाब हो गए
تو ملک میں جاری سیاسی عدم استحکام کو ختم کرنے کے لیے نئے آرمی چیف موجودہ حکومت کو جلد از جلد انتخابات کی ایڈوائز دے دیتے ہیں، لیکن ادارے کو کسی اور تنازع میں لائے بغیر اس صورتحال سے محفوظ طریقے سے نکلنا اور توازن برقرار رکھنا نئے سربراہ کے لیے دوسرا بڑا چیلنج ہوگا۔ تیسرا بڑا چیلنج کیا ہوگا؟ امیج اور مرال کی بحالی۔ پاکستانی فوج اپنی مؤثر امیج بلڈنگ کے لیے جانی جاتی ہے۔ گزشتہ چند برس میں فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے ارتقاء اور توسع اور میڈیا پر اس کا اثر و رسوخ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ ISPR نے فوج کی اس امیج بلڈنگ میں اہم کردار ادا کیا ہے اور اس کے لیے بے پناہ وسائل خرچ ہوئے ہیں۔ تاہم پچھلے چند ماہ میں پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز اور اس کے ہمدردی رکھنے والوں کی سوشل میڈیا پر فوج مخالف مہم نے ادارے کے امیج کو کافی داغدار کیا ہے۔ تجزیہ کاروں کا ماننا ہے کہ مسلسل تنقید اور فوج مخالف سیاسی بیانیے نے فوج کے اندر مرال کو بری طرح متاثر کیا ہے۔ کچھ ریٹائرڈ فوجی افسران کی تنظیمیں کھل کر عمران خان کی حمایت بھی کرتی رہیں اور جنرل باجوہ پر کھل کر وہ تنقید کرتے رہے ہیں۔ صحافی اعزاز سید کے موجودہ حالات میں فوج کے اندر بے چینی کو ختم کرنا، ہم آہنگی کو بہتر بنانا اور فوج کے مرال اور امیج کی بحالی نئے آرمی چیف یعنی نئے سربراہ کے لیے کافی اہم ہوگی۔ ڈاکٹر حسن عسکری رضوی اس بات سے اتفاق کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ مسلسل تنقید ادارے کو اندر سے نقصان پہنچا رہی ہے اور چونکہ فوج صرف اپنے لوگوں کی عقیدت اور احترام پر ہی پھلتی پھولتی ہے، اس لیے اس دوران ادارے کے اندر پریشانی کو ختم کرنا نئے فوجی سربراہ کی ترجیح ضرور ہوگی۔ چوتھی چیز، دفاع۔ اعزاز سید کے مطابق جنرل عاصم منیر مسلسل بدلتے ہوئے حالات کے ماحول میں پاکستان کے دفاع کو مضبوط بنانا بھی بڑا چیلنج رہے گا۔ پاکستان کی سیکیورٹی کا محور صرف انڈیا تھا، تاہم اب افغانستان کے ساتھ مغربی سرحد بھی کافی حساس ہے۔ افغانستان پر طالبان کے قبضے کے بعد سے پاکستان میں تحریک طالبان پاکستان متحرک ہوئی اور اس کے حملوں میں بھی تیزی آئی ہے۔ مبصرین کی رائے ہے کہ پاکستان اس وقت کئی اندرونی خطرات سے گھرا ہوا ہے۔ خیبر پختونخوا میں عسکریت پسندوں کی دوبارہ سر اٹھانے کی اطلاعات ہیں اور ملک میں مذہبی انتہا پسندی کی خطرات بھی منڈلا رہے ہیں۔ بلوچستان میں عسکریت پسندوں کی کارروائی میں اضافہ ہوا ہے اور ایسی صورتحال میں سرحدوں کے اندر شدت پسندی سے نمٹنا بھی نئے آرمی چیف کے لیے اہم اور انتہائی اہم ہوگا۔ اس کے ساتھ پانچویں اور آخری چیز، انسانی حقوق سے متعلق جو الزامات ہیں، ان الزامات کو کاؤنٹر کرنا۔ پاکستان کی فوج بلوچستان میں شورش، خیبر پختونخوا اور افغانستان کے سرحدی علاقوں میں عسکریت پسندی سے لڑتی رہی ہے۔ کئی قربانیوں کے باوجود اس پر خاص طور پر سے لاپتہ افراد کے حوالے سے کافی تنقید ہوتی رہی ہے۔ فوج پر مسنگ پرسنز اور انسانی حقوق کے کارکنوں اور صحافیوں کے خلاف مقدمات بنوانے کے الزامات لگتے رہے ہیں۔ فوج کو کس طرح سے ان معاملات پر پالیسی کو آگے بڑھائے گی کہ اس پر تنقید میں کمی آ سکے اور عالمی سطح پر اس کا امیج بہتر ہو سکے، یہ بھی ایک چیلنج رہے گا۔ اس حوالے سے صحافی اعزاز سید کہتے ہیں کہ جنرل عاصم منیر ایک بھاری ایجنڈا لے کر آ رہے ہیں، مگر ان کے سبھی معاملوں کو ایک ایک کر کے ڈیل کرنے میں کچھ وقت لگے گا۔ اب کتنا وقت درکار ہوگا یہ تو آنے والا وقت ہی ہمیں معلوم ہو سکے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے اور دیجئے نعمان خان کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔